बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीज़ें जो कि आपके सामने रखनी है। पिछले कुछ दिनों से मैंने आपको ये बताया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी छोटी जमात के साथ इत्तेहाद कर सकती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जमात इस्लामी की जो सेकंड लीडरशिप है, लियाकत बलोच, उनसे रब्ता किया। आजम सवाती ने रब्ता किया, असद कैसर ने रब्ता किया था, अली अमीन गंडापुर ने उनसे रब्ता किया था। केपीके में उनसे इत्तेहाद के हवाले से बात की थी, लेकिन उनके साथ कोई बात नहीं बनी। यानी वो ओवरऑल कौमी असम्बली की सीटों के ऊपर पूरे पाकिस्तान में इत्तेहाद करना चाहते थे, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो सिर्फ केपीके में उनके साथ इत्तेहाद करना चाहती थी। बात नहीं बनी, डील नहीं हुई, ये मसला यहाँ तक खत्म हो गया। अब उसके बाद अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब हैं, जो अहले तशीह मकतब फिक्र से उनका ताल्लुक है, वहदतुल मुस्लिमीन के सरबराह हैं। इससे पहले कलादम सिपाही मोहम्मद के नाम से एक जमात थी जो कलादम हुई, वो उसके सरबराह थे। अल्लामा राजा नासिर अब्बास एक बबांग दोहल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नजरिए के साथ होते हैं कि हमें गुलामी मंजूर नहीं है। इस हवाले से यानी कोई उनके साथ इमरान खान का कोई मजहबी रिश्ता नहीं है, सियासी रिश्ता है। सियासी रिश्ते बाकी मुख्तलिफ लोगों का है, मैं आपके सामने रखता हूँ। सियासी रिश्ता इमरान खान के साथ है और इस नजरिए के साथ हमें अमेरिका की गुलामी नहीं करनी चाहिए, गुलामी नामंजूर। इस हवाले से कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया भी था कि अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने अडियाला जेल में जाकर इमरान खान से मुलाकात भी की है और बाद में आकर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी कि खान साहब के आसाब जो हैं वो पहले से कई हद तक मजबूत हैं। तो जाहिर सी बात है, अपनी मखसूस नशिस्तों को बचाने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी भी छोटी जमात के साथ इत्तेहाद करेगी और ये सियासी इत्तेहाद होगा। अब इस हवाले से मुख्तलिफ राय दी जा रही है, मुख्तलिफ लोग प्रोपागंडा फैला रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ऐसी जमात के साथ इत्तेहाद नहीं करना चाहिए। इवन के मुख्तलिफ लोगों के बयानात भी आए हैं, इन स्टेटमेंट, वीडियो स्टेटमेंट भी आई है कि ताकि इसमें प्रोपागंडा किया जाए, ताकि शिया सुन्नी का जो एक प्रोपागंडा है वो फैलाया जाए और इसके ऊपर लोगों को उकसाया जाए। मैं बजाते खुद इन तमाम चीजों का एहतराम करता हूं, लेकिन सियासी चीजें अपनी जगह पे रखी जाए, मजहबी चीजें अपनी जगह के ऊपर रखी जाए, जो मेरा एक नुक्ता नजर है। अगर सियासत के हवाले से बात की जाए तो मौलाना फजल रहमान साहब ने सबसे पहले इत्तेहाद किया था, जिसमें अल्लामा साजिद हुसैन नकवी साहब, जो अहले तशीह मकतब फिक्र के सबसे मोतबर शख्सियत हैं, अहले तशीह मकतब फिक्र से, उनको अपने साथ मिलाया था। और इसके अलावा बाकी और जमात इस्लामी और बाकी और लोग भी मुख्तलिफ जो मकातब फिक्र के उलमा इकराम थे वो उनके साथ थे और बाकायदा तौर पर केपीके में एक हुकूमत भी बनी थी। जिस तरह अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बना रही है, इसी तरह मौलाना फजल रहमान साहब ने केपीके में एक हुकूमत बनाई थी और उसमें अल्लामा साजिद हुसैन नकवी साहब मौजूद थे। मैं आपको तस्वीर भी दिखा देता हूँ। उसके बाद इन हुकूमत बनी, चलती रही और उसके बाद फिर भी एक मरतबा मुख्तलिफ मकातब फिक्र जिसमें अहले तशीह हजरात भी मौजूद थे, मौलाना फजल रहमान साहब ने उनको इकट्ठा किया था और सियासी इत्तेहाद बनाया था। तो मेरा सादा सा एक सवाल है, अगर इमरान खान अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब से इत्तेहाद करते भी हैं, अगर आप ये दलील देते हैं कि किसी भी कलादम जमात से आपको इत्तेहाद नहीं करना चाहिए, तो क्या फिर मौलाना फजल रहमान साहब ने जो इत्तेहाद किया था वो गलत था? अगर मौलाना फजल रहमान साहब ने जो इत्तेहाद किया था वो ठीक था, तो फिर इमरान खान का इत्तेहाद भी ठीक हो सकता है। मैं ये समझता हूँ कि सियासी जो चीजें हैं उनको अपनी जगह पे रखा जाए, जो मजहबी चीजें हैं उनको अपनी जगह पे रखा जाए, आपस में घुसेड़ा ना जाए और एक दूसरे की आड़ लेकर किसी दूसरे के ऊपर इल्जाम ना लगाया जाए। मैं सिर्फ इतना कहूंगा, मेरी जस्ट एक गुजारिश थी, मैं आपके सामने रखी है। मजीद इसके ऊपर जो उलमा इकराम है वो सही रहनुमाई कर सकते हैं और क्योंकि मसला काफी पेचीदा है तो ज्यादा मैं बहस इसके ऊपर नहीं करूंगा। अब हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपोजिशन लीडर, वजीर आजम और इसके अलावा स्पीकर कौमी असम्बली और मुख्तलिफ और जो वजारतें हैं, इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने नामजद जो उम्मीदवार हैं वो सामने ला दिए हैं। मैं आपके सामने रखता हूं। सबसे पहले वजीर आजम के लिए 3 नाम जो है वो रखे गए हैं, जिनमें शहरयार अफरीदी साहब हैं, असद कैसर साहब हैं और अली मोहम्मद खान साहब हैं। ये तीनों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के बाएतमाद साथी हैं और वफादार साथी हैं तीनों। अब इन तीनों में से इमरान खान कौन सा नाम फाइनल करते हैं वो सामने आ जाएगा। और इसके अलावा स्पीकर कौमी असम्बली के लिए शानदाना गुलजार साहिबा, माशाल्लाह जबरदस्त किस्म की खातून है और बड़ी तगड़ी खातून है, इमरान खान के साथ वफादार खातून है। और इसी तरह जरताज गुल साहिबा भी, ये भी माशाल्लाह बड़ी तगड़ी खातून है और बड़ी वफादार खातून है और बड़ी बहादुर खातून है।
اس کے علاوہ اور بھی کچھ نام ہیں جو مشاورت کر کے طے کیے گئے ہیں. اب ان میں سے خان صاحب کون سا نام سلیکٹ کرتے ہیں وہ بھی سامنے آ جائے گا. اور اس کے علاوہ اپوزیشن لیڈر کے لیے کچھ نام دیے گئے ہیں. ان میں عمر ایوب صاحب ماشاءاللہ بالکل بڑے تگڑے نوجوان ہیں اور ہمیشہ سے ببانگ دوحل بولتے ہیں اور عمران خان کے ساتھ کمیٹڈ ہیں, وفادار با اعتماد ساتھی ہیں. شیر افضل مروت, کیا بات ہے. ویسے جہاں تک میری کہہ لیجئے کہ وہ تھوڑی سی رائے ہے, یا کہہ لیجئے کہ جہاں تک میں نے ریسرچ کیا ہے, مختلف لوگوں سے میں نے پوچھا ہے, تو عوام کی جو کہہ لیجئے کہ جو چائس ہے, جو پاکستان تحریک انصاف کے لور ہیں, وہ یہ چاہتے ہیں کہ اگر اپوزیشن لیڈر مقرر کرنا ہے تو وہ شیر افضل مروت کو ہی مقرر کیا جائے, کیونکہ شہباز شریف صاحب کو حکومت کو, جس قسم کی حکومت ہو, اس قسم کی حکومت کو ٹکر دینے کے لیے ایک تگڑا نوجوان ہونا چاہیے. جس طرح کل کی ویڈیو میں نے آپ کے سامنے یہ چیز رکھی تھی کہ صنم جاوید صیبہ کا نام جو ہے یہ آ رہا ہے, لوگ یہ سجیسٹ کر رہے ہیں, خان صاحب سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ آپ ان کو مخصوص نشستوں کے اوپر سلیکٹ کر کے, منتخب کر کے جناب علی مریم نواز صاحبہ کے اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ مقرر کر دیں, تاکہ پھر معاملہ جو ہے وہ تھوڑا سا مزہ آئے اور تماشا ہمیں دیکھنے کو ملے. کیونکہ مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ انتقام کی سیاست کے اوپر بلیو کرتی ہیں. اگر ان کے مقابلے میں کوئی ڈھیلا ڈھالا مرد کھڑا کر دیں گے تو اس کا مسئلہ نہیں ہوگا. اس قسم کی خاتون جو ایک تگڑی خاتون ہو, جو ایک تگڑا جواب دے سکتی ہو, تو وہ زیادہ بہتر رہے گی. تو اسی طرح قومی اسمبلی میں بھی اگر تگڑی اپوزیشن ہوگی, کیونکہ خان صاحب تو ہے نہیں, اگر خان صاحب ہوتے ہیں تو پھر ماشاءاللہ پھر تو لیول ہی کوئی اور ہوتا ہے. خان صاحب تو ہے ہی نہیں, تو لہٰذا میرے خیال میں شیر افضل مروت سے کوئی تگڑا بندہ جو بالکل وقت کے اوپر ایٹ اے ٹائم رسپانس کر سکے اور بڑا تگڑا رسپانس کر سکے, اور شیر افضل مروت ہی ہو سکتے ہیں. اچھا, ان کا نام دیا گیا, اور اس کے علاوہ لطیف کھوسہ صاحب کا بھی نام دیا گیا ہے کہ ان کو بھی بنایا جا سکتا ہے اپوزیشن لیڈر. اب اس حوالے سے عمران خان کیا فیصلہ کرتے ہیں یہ تو آنے والا وقت بتائے گا, لیکن لگتا یہی ہے کہ عمران خان شیر افضل مروت کا نام ہی لیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کیونکہ پہلے جو خان صاحب فیصلے کر چکے ہیں, ان فیصلوں سے پتہ چل رہا ہے کہ اب خان صاحب بھی ریزسٹ کر رہے ہیں. اب خان صاحب یہ نہیں چاہتے کہ کوئی ڈھیلا ڈھولا بندہ لے کر مفاہمت کی سیاست کی جائے, کیونکہ خان صاحب بھی مفاہمت کی سیاست نہیں کرنا چاہتے, وہ اپنے نظریے کے اوپر قائم ہیں. علی امین گنڈاپور کو انہوں نے لگا کر, حالانکہ بہت سے لوگوں نے ان کی تصحیح کی, تذلیل کیے جا رہے ہیں کہ طالبان آ رہے ہیں, دہشت گرد آ رہے ہیں, یہ ہوگا وہ ہوگا. نہیں, خان صاحب نے بڑا تگڑا اور با اعتماد ساتھی جو ہے وہ کے پی کے وزیر اعلیٰ کے لیے نامزد کیا ہے. اچھا, مجھے یاد آ گیا, علی امین گنڈاپور کے حوالے سے رات سے ایک خبر چل رہی ہے, ان کے اوپر ایک مرتبہ پھر, حالانکہ اس سے پہلے بھی 26 FIR یعنی 26 FIR پاکستان میں پنجاب کے مختلف صوبوں کے اندر ان کے اوپر درج ہیں. یہ سیاست.pk کی جو خبر ہے میں آپ کے سامنے بھی رکھ دیتا ہوں. انہوں نے یہی لکھا ہے کہ الیکشن کمیشن آزاد کشمیر نے یہ حکم دیا ہے کہ علی امین گنڈاپور کو گرفتار کر کے 28 فروری کو آزاد کشمیر کے الیکشن کمیشن کے سامنے پیش کیا جائے. اب بڑا اہم چیز ہے, پہلی جو چیز ہے وہ یہی ہے کہ پہلے ان کو گرفتار کیا جائے گا. اب گرفتاری کے اوپر جو ہے یہ سارا دارومدار آئے گا, پیش کرنا تو بعد کی بات ہے, پہلے گرفتاری ہوگی تو ان کو پیش کیا جائے گا نا. اب ظاہر سی بات ہے, پہلے بھی ان کے اوپر 26 FIR درج ہیں, ظاہر سی بات ہے یہ معاملہ تھوڑا سا بگڑ جائے گا. اب اس سے ایک تو واضح چیز جو ہے وہ نظر آ رہی ہے, ایک جانب ان کو نامزد کیا جاتا ہے KPK کا وزیر اعلیٰ, اور دوسری جانب ان کو کسی اور مقدمے میں گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم کیا جاتا ہے. اس میں واضح طور پر جو باعث ہے وہ نظر آ رہی ہے. بہرحال پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں, اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.